वंशक्कतिल अर्दु दक्कन दक्का वजा रब्बुका वल मलकु सफ़्फ़न सफ़्फ़ा वजीअ यौमइज़िन बिजहन्नम यौमइज़िन यतज़क्करुल इंसानु व अन्ना लहु ज़िक्रा। फिर कुरान में लाके कहते हैं यक़ूलु या लैतनी क़द्दमतु लिहयाती फ़यौमइज़िन ला युअज़्ज़िबु अज़ाबहु अहद वला यूसिक़ु वसाक़हु अहद। कुरान इज़ा समाउन फ़तरत, जब आसमान को फाड़ा जाएगा, वाइज़ल कवाकिबुन तसरत, जब सितारों को बिखेरा जाएगा, वाइज़ल बिहारु फुज्जिरत, जब दरियाओं को बाहर निकाला जाएगा, वाइज़ल कुबूर बुसिरत, जब कब्रों को खोल दिया जाएगा, आलिमत नफ्सुम मा क़द्दमत व अख़रत। हाँ जी, कुरान जी। अल कारियतु मल कारिया वमा अदराका मल कारिया यौम यकूनु अन्नासु कल फराशिल मबसूस व तकूनुल जिबालु कल इहनिल मनफूश फअम्मा मन सकुलत मवाज़ीनुहु फहुव फी ईशतिर रादिया व अम्मा मन खफ़्फ़त मवाज़ीनुहु फउम्मुहु हाविया वमा अदराका मा हिया नारुन हामिया। इसलिए जी, और अच्छा ये भी एक बड़ी बात है, आजकल आशक आशक खेड़ने में मुस्लिम एक प्रोग्राम में कह रहा था, मैं भाई मनु ऐ दस तू बड़ा आशक है कि जनाब सिद्दीक़ अकबर? नहीं जी, वो मुकाबला ही कोई नहीं जी, सिद्दीक़ अकबर। तो मैं भाई कुरान उदू उतरिया जो जनाब सिद्दीक़ अकबर जी आशक मौजूद सन, तब कुरान कह रहा है ला उक़सिमु बियौमिल क़ियामा वला उक़सिमु बिन नफ्सिल लव्वामा। जब हजरत मौला मुश्किल कुशा जैसे आशिक थे हजरत, तब कुरान कहता है इज़ा वक़अतिल वाक़िया लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा। जी, जब ऐसे आशिक मौजूद थे तब कुरान कहता है अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर। इसलिए जी ध्यान रखियो कि मारे ना जाइयो। सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम। इसलिए आज वक़्त पुत्र अपना अपना करो। अल्हम्दुलिल्लाह हम निस्बतों वाले हैं और हमारी निस्बतें हमारा फख्र है पुत्र, लेकिन ऐथे भी डरियो, ऐथे भी एक खतरा मौजूद है। मैं भी मुरीद हूं, आगे मेरे भी बड़े मुरीद हैं, लेकिन पुत्र डरियो, अपनी निस्बतों से फायदा लो, डरियो। ऐथे भी मियाँ साहब ने, चलो मैं कुरान या वक्त थोड़ा है, आप कहेंगे कहीं भी आंदा मकान लगा, मकानदा है कोई नहीं। हाँ जी, ऐथे भी मैं बशेर ही पढ़ देता हूं। मियाँ साहब क्या कहते हैं, आप फरमाती हैं सैयां गईयां पानी भरन रंग रंग दे घड़े। है भी घड़ा जी, सैयां गईयां पानी भरन रंग रंग दे घड़े भरिया उसदा जानिए जिसदा दौड़ चढ़े। पुत्र इत्थे भी ध्यान करियो, को गलती ना जे हो जाए कि खात्मे ईमान ते ना हो, निस्बत खो कते पुत्र। इसलिए कोई बंदा दलेर ना हो है, हर बंदा डरियो। बल्कि पुत्र जिन्हें सिर ते पंड चुकी हो तो बहुता डरना चाहिए, बिल्कुल ना। मैं देख रहा हूं आजकल मुरीद दलेर हो रहे हैं ना भाई, बड़ा डरी केड़े वेले केड़ी गलती होए ते निस्बत जाती रहे तेरी। सैयां गईयां पानी भरन रंग रंग दे घड़े भरिया उसदा जानिए जिसदा तोड़ चढ़े। और फिर किसी और ने लिखा, वो कहते हैं तकवे और परहेजगारी दियां खात्मे उत्ते गल्लां। हाँ जी, इसलिए पुत्र जितने बैठे हो, मैं भी मुरीद हूं, जरा ना दलेर हो, हर वेले डरी हो, या अल्लाह मेरी निस्बत की हिफाजत करेंगे, अल्लाह मेरी निस्बत की हिफाजत कर। वमकरू वमकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। हमेशा पुत्र ओदी खुफिया तदबीर तो डरी हो, किते भी दलेर ना हुई हो, किते भी दलेर ना हुई हो। हाँ जी, हमेशा डरी हो अपने अल्लाह, अपने अल्लाह बस जी, अपने अल्लाह को याद करो, दुरूशी पढ़ो, हैं जी, अपना अखलाक अच्छा रखो, मोहब्बत वंडो, प्यार वंडो। वो इंशाल्लाह फिर कभी हजरत की बात, बस आखिरी बात और गुफ्तगू खत्म। प्यार वंडो। जितने पुत्र हम सालिक बैठे हैं ना, अब ये सारे लोगों की नजरें हम पे हैं। ये मुरीद है तो भला की करता है। मैं हाँ जी, हजरत मौला मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में किसी ने अर्ज़ की, हजरत जनाब सिद्दीक़ अकबर, जनाब उस्मान गनी, जनाब उमर फारूक, बड़ा सिलसिला फैला, बड़ा सिलसिला आगे गया। आपके दफ़ा तो जो है ना कमाल जवाब दिया। आपने फरमाया अबू बकर, उमर और उस्मान की कामयाबी का राज ये था कि उनका मुशीर मैं था, और मेरे सिलसिला, सारे सिलसिले की वजह यह है कि मेरे मुशीर तुम हो। पुत्र हमने ये सिलसिले आगे लेके चलने, ये तो नवाज रहे हैं,
یہ تو جھولیاں بھر رہے ہیں. اب ہم نے اس سلسلے کو آگے اس انداز سے لے کے چلنا ہے آپ کا اخلاق آپ کا کردار اتنا سونا ہو کہ لوگ دیکھ دیکھ کے کہو مینوں بھی اپنے پیراں کا لے جا مینوں بھی مرید کروا چل کے. میں حقیقت کہہ رہا ہوں پتر یہ کوئی سوکھا کام نہیں ہے سر پہ یہ پگ رکھنا یہ جو 4 کونوں والی ٹوپی رکھنا. اب میں نے اپنے پیر خانے کا سارا سلسلہ اپنے سر پہ اٹھایا ہوا. آپ کی غلطی شمار نہیں ہوگی. آپ کی غلطی بھی آپ کے پیر خانے کے کھاتے میں گرے گی جا کے. مر جاؤ حضرت لیکن پتر کردار نہ لوز ہونے دئی ہوا ہے تاکہ یہ سلسلے پھیلیں یہ سلسلے آگے نکلیں. میں نے کہا نا میں ایک ہی بات کروں گا بات ختم. یہ دیکھو یہ ہمارے بزرگوں کا کردار تھا. لکھا ہے حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب بازار تشریف لے جا رہے تھے اور انداز یہ تھا کہ آپ نے خود کو چادر میں چھپا رکھا تھا. جو میں کہہ رہا ہوں اللہ میرے لیے بولنا کوئی مشکل نہیں. تو یہ کہتے تھے میں فجر تک بولنا کرنے کے لیے. اللہ کی مخلوق کو صرف اپنے چاؤ کے لیے آزمائش میں نہیں ڈالنا چاہیے. وہی انداز میں نے وہاں سے سیکھا انداز. میں اینڈ کراں گا جی. آپ نے خود کو نا چادر میں چھپا رکھا تھا حضرت جی صرف اس لیے کیونکہ آپ نے بازار سے گزرنا تھا مخلوق نہ دیکھ لے. لوگ دکانیں چھوڑ کے آ جائیں گے جمع ہوں گے. کسی کو دھکا لگے گا کسی کے پاؤں پہ پاؤں آئے گا کسی کو کچھ لگے گا کسی کو کچھ لگے گا. آپ چھپا کے گزر رہے تھے. لکھا ہے جو چادر آپ نے خود پہ اوڑھ رکھی تھی بڑی قیمتی تھی. اس وقت بازار میں کپڑا چور کھڑا تھا. اس کی نظر حضور غوث پاک کی چادر پہ پڑ گئی. اب اس کو یہ نہیں پتا کہ چادر کے نیچے کون ہے. وہ صرف چادر کو دیکھ رہا ہے اور وہ پیچھے اس نیت سے چل پڑا کہ بازار میں چادر نہیں چھیننی کیونکہ بازار میں چادر چھینوں گا تو آگے رش ہے. لوگ پکڑیں گے روکیں گے پکڑا جاؤں. چادر میں نے وہاں چھین کے بھاگنا جا کے روکنے والا کوئی نہ ہو. اب حضور غوث پاک آگے چل رہے ہیں پیچھے چل رہے ہیں. حضور غوث پاک خود فرماتے ہیں یہ دنیا میرے سامنے اس طرح ہے جیسے کھانے والے کے سامنے دسترخوان ہوتا ہے. تو آپ کو نہیں پتا تھا پیچھے کون چل رہا ہے اور کس نیت سے چل رہا ہے. پتا تھا آپ بھی چلتے رہے وہ بھی چلتا رہا. جب حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازار سے باہر نکل آئے رش سے باہر نکل آئے اس کے مطابق اب آگے مزاحمت کرنے والا کوئی نہیں ہے. میں چادر چھین کے بآسانی بھاگ جاؤں گا. اس نے لکھا ہے حضور غوث پاک کی چادر پکڑ کے نا اس کو کھینچا. ادھر اس نے چادر کو کھینچا. آپ نے اس کو کچھ نہیں کہا. آپ نے اللہ کی بارگاہ میں توجہ کی اور عرض کیا کرتے ہیں رب کریم پھڑی چادر پیڑی نہیں اتنا لیکن پھڑ چادر میری لئی. کوئی غصہ نہیں جی کوئی غصہ نہیں کوئی سخت کلامی نہیں کوئی بد زبانی نہیں ہے. یہ تھے ہمارے بڑے یہ تھے ہمارے بڑے بڑے پتر. اس وقت پاکستان کو اسلام کی لوڑ ہے بڑی. ہر بندہ ہی کوڑا ہے ہر بندہ لڑن تیار. لاؤ رنگ حضرت اپنا. آپ نے اس کو کچھ نہیں کہا. عرض کیا کرتے ہیں رب کریم پھڑی پیڑی نہیں نال سوں لیکن پھڑ چادر میری لئی. اے مالکا جے پھاڑی لئی سوں تے کوئی انج دا کرم کر میری چادر پھڑ کے میرے نال ہی جنت چ جاوے. اسی لیے تو پھر اقبال کہتے ہیں نا ہم سالکوں کو اقبال کہتے ہیں تھے تو آبا وہ تمہارے ہی تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر فردا. پتر آؤ بدلیں اپنے آپ کو. آؤ وہ رنگ جو ہمارے بڑے کچھ کوشش کریں حضرت جی ان کو لے. اور میں نے کہا نا